जैसे ही मुकम्मल हुआ 1 घंटे के अंदर, ओनली 1 आवर, 1 घंटे के अंदर अंदर मुझे 50 लाख रुपया मिल गया। या हय्यो या हय्यो या हय्यो या कयूम, या हय्यो या हय्यो या हय्यो या कयूम। कल सुबह से मैं पागल हो गया हूं और यही कहता हूं, या हय्यो या हय्यो या हय्यो या कयूम। आप भी कहें या हय्यो या हय्यो या हय्यो या कयूम बिरहमतिक अस्तगीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल मैं नाश्ता लेने सुबह गया, लो जी देखे मोटरसाइकिल पर मुझे एक पुराना अपना लंगोटिया यार मिला बचपन का। तो मैंने कहा भाई किधर, कहाँ पे जा रहे हो? तो कहने लगा भाई कोई अपनी मजदूरी करने के लिए निकलना पड़ता है। मैंने कहा यार तुम्हारी तो बहुत बड़ी दुकान थी। कहने लगा भाई दुकान थी, अब नहीं रही, बड़ा नुकसान हो गया, 50 लाख रुपए का घाटा पड़ा। लेकिन तू मुझे लेट मिला है, जब मुझे घाटा पड़ा हुआ था तू गायब था। वो मुझे कह रहा है, समझ गए मेरी बात? अब दोबारा मुझे दुकान मिल गई है। वो कहने लगा, तो मैंने कहा ये कैसे मुमकिन हुआ? सारी कहानी उसने सुनाई ना 10 मिनट में। हम खड़े हो गए एक तरफ, मैंने मोटरसाइकिल अपना खड़ा किया, बात करने लगा उससे। कहने लगा कि मैं अपने पीर साहब के पास गया कराची, तो उन्होंने कहा कि भाई दौलत की हैसियत क्या है यार, तू क्या मांगता है बता, हम देते हैं तुझे। कोई किसी को क्या देता है। लेकिन देखें हजरत साहब जो होते हैं, पीर साहब जो होते हैं, अगर कामल हो और उसके कामल पीर हैं, उन्होंने उसे कहा कि तू चंद दिन के अंदर, यानी समझ ले कि जब तू ये वजीफा खत्म करेगा ना, तू 1 घंटे के अंदर, 1 आवर, ओनली 1 आवर, 1 घंटे के अंदर अंदर तुझे माल भी मिलेगा, दौलत भी मिलेगा, घर आके तुझे देंगे। तो उस पर 50 लाख रुपए कर्जा चढ़ गया। तो फिर उसने या हय्यो या कयूम का जो अमल मुझे बताया कि इस तरह हमने अमल किया और अल्लाह ताला ने हम पर वारे न्यारे कर दिए। और मैं ये शुरू में मैंने कहा कि मैं पागल हो गया हूं। जब उसने वाकया सुनाया तो मैं उछल पड़ा। मैंने कहा यार अल्लाह अकबर, ये भी होता है, इस तरह भी होता है काम। कि अल्लाह ताला खैर करे, उसको वही दुकान वापस आ गई। यानी कि उन्होंने ले ली थी, जिन्होंने पैसे लेने थे, भाई रख तू इधर, ताला मार, ये हमारी कस्टडी में रहेगी। तो उसने अमल किया, 7 दिन उसके लगे। किस तरह अमल है वो मैं आपको बताता हूँ। अमल देखे यहाँ पर लोग मुझे फजूल कहते रहते हैं कि भाई तू यार वजीफे हम कर रहे हैं, हमें मिलता नहीं। कोई कहता है मकान नहीं मिलता, कोई कहता है दुकान नहीं मिलती। और भाई एक बात याद रखो, हर वजीफा कामयाब होता है बशर्ते आप दिलो जान से करते हो। और एक चीज है कि किसी का हक मत मारना जिंदगी में, किसी को नाजायज, मतलब है कि नुकसान मत पहुंचाना। समझ गए ना? एक बात है, आप किसी का कर्ज ले लेते हो फिर वापस नहीं करते, या अपना बहन भाई का आपने हिस्सा मार लिया, तो फिर कौन से वजीफे? मुझे एक बात बताओ, फिर किस तरह के वजीफे आप करके कामयाब होना चाहते हो? ये नहीं होती बात। जब आप उस रब से मांगते हो जिस रब ने आपको देना है, जो रब आपकी बहन का भी रब है, आपके भाई का भी रब है, वो उस आपके मोहल्ले वाले का भी रब है जिसको आपने तंग किया है, उसका भी रब है जिससे आप उधार लेके खा गए हो, वो भी उसकी मखलूक है। तो फिर उसी रब से किस मुंह से तुम मांगोगे? तो बात इसी तरह ना कि ये मेरा लंगोटिया यार जिसका मैंने आपको तज़किरा करके बताया, कहने लगा कि मैं फंस गया था, खत्म हो गया था। क्योंकि मैं तो जानता था ना, पहले वो गरीब था। फिर मत गरीब से मुराद है कि भूखा नहीं था, गरीब से मुराद है कि वो छाबड़ी लगाता था, रेड़ी लगाता था। समझ गए मेरी बात? कपड़े की, यानी कि एक ठिया सा था ना। तो बाद में उसके पास इतनी बड़ी 5 मरले की दुकान थी। आप देखें, मरले सिर्फ मकानों में होते हैं, दुकान 5 मरले की हो तो फिर करोड़ों करोड़ों रुपए का सामान, करोड़ का सामान उसमें लगा होता है। तो बाद में फिर वो मकरूज हो गया, उल्टा 50 लाख रुपए देने वाला हो गया, सारा सामान भी गया। तो फिर उसने या हय्यो या कयूम का ये अमल जो अभी मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको यकीन नहीं आता तो आजमा लें। तो अमल बताता हूँ, ज्यादा बात नहीं करता, इजाजत के लिए लाइक कर दें, खत्म होगी बात। एक कमेंट करें, एक लाइक करें, आपको इजाजत है। और जिस तरह बताऊंगा उस तरह आपने करना है। कराची में वो गया हजरत साहब के पास अपने, यहाँ पर नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता, मशहूर बनने हैं तो हो सकता है कि वो कहेंगे आप हमारा नाम क्यों इस्तेमाल करते हो अपनी वीडियोज में, तो फायदा नहीं है। तो वो कराची में हजरत साहब के पास गया। हजरत साहब ने कहा कि जब आपको किसी मुश्किल में आप फंसे हो,
ایک تو یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم کا ورد آپ کرتے رہو. احادیث میں بھی اس کا مفہوم ملتا ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، ہے کہ نہیں؟ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، دیکھیں. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث کا ورد جو دن رات کرتا رہتا ہے وہ کبھی غم میں انشاءاللہ نہیں پھنستا. ایک دوسرا انہوں نے ایک عمل ایسا بتایا کہ وہ پھر اس کی والدہ، اس کی بہن، اس کے بھائی، وہ خود سب نے مل کر کیا. کتنی بار؟ 2.5 لاکھ مرتبہ. ظاہر ہے اس کو 5-6 دن لگ گئے. وہ اپنے آگے انہوں نے گیٹیاں بچھائیں. گیٹیاں ہوتی ہیں جب لوگ ختم شریف پڑھتے ہیں. 2.5 لاکھ مرتبہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو. وہ کہتا ہے کہ ہمارا جو ختم شریف تھا 2.5 لاکھ مرتبہ پڑھنے والا، جیسے ہی مکمل ہوا 1 گھنٹے کے اندر، اونلی 1 آور، 1 گھنٹے کے اندر 50 لاکھ روپے آ کے وہ بندہ مجھے دے گیا جس نے میرا دینا تھا اور پھر میں نے آگے دینا تھا. 1 گھنٹے کے اندر مجھے 50 لاکھ روپے مل گیا. اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے وہ مطلب ہے کہ اتنی مہربانی کی کہ وہ پیسے اسے ملے. وہ جا کے اس نے ادا کیے، اپنی دکان چھڑائی، کھولی، اور پھر رش پڑ گیا. دولت ہی دولت، پیسہ ہی پیسہ. کہتا ہے کہ جب 2.5 لاکھ روپے ختم ہوا، یعنی 2.5 لاکھ روپیہ کہہ گیا میں، 2.5 لاکھ مرتبہ یا حیو یا قیوم سب گھر کے جو افراد تھے، 5 تھے 7 تھے، جتنے بھی مل کے انہوں نے پڑھا. اور اس کے علاوہ وہ کہتا ہے کہ اب میرے منہ سے یا حیو یا قیوم کا ورد ہٹتا ہی نہیں ہے. وہ ختم جو ہم نے دلایا وہ تو دلا دیا، وہ تو ہو گیا. اب ہم چلتے پھرتے پڑھتے ہیں یا حیو یا قیوم. اور میں بھی اب شروع میں ویڈیو میں نے مطلب ہے کہ شروع کی تو میں کیا کہہ رہا تھا کہ میں بھی پاگل ہو گیا ہوں. یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، ہیں جی. اور اس طرح بھی آپ پڑھ سکتے ہیں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. حاصل کلام کیا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ کسی دکھ تکلیف میں ہو، 2.5 لاکھ مرتبہ نہیں پڑھ سکتے، چلتے پھرتے پڑھو، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اگر بہت بڑی کوئی پرابلم ہے، کوئی بندہ کہتا ہے مجھے مکان چاہیے، ٹھیک ہے، عمل کرو نا یار، اللہ تعالیٰ سبب لگائے گا. ہمت تو کرو، پھر ہمت مرنا تو مدد خدا. تو انشاءاللہ وہ کہتا ہے کہ جب ہم نے یہ عمل ختم کیا نا، 1 گھنٹے کے اندر 50 لاکھ روپے میرے قدموں میں. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل کرے، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو انشاءاللہ وہاں سے دے گی کہ آپ کہا کرو گے یار یہ تو ہمارا دشمن تھا، یہ تو ہمیں دے ہی نہیں سکتا. یعنی کہ اللہ اس طریقے سے اس جگہ سے سبب لگائے گا جہاں پر آپ نے کبھی سوچا نہ ہوگا کہ رب کائنات کہاں سے ہمیں عطا کر سکتا ہے. تو یا حیو یا قیوم ویسے بھی ایک سرسبز و شاداب باغ ہے. بندہ جو یہ پڑھتا ہے ہمیشہ زندگی اس کو لمبی ملتی ہے، صحت مند ملتی ہے، رزق، کامیابیاں، مال، دولت، اولاد کی خوشحالی، 7 نسلوں تک بھوک نہ کٹنے کا یہ دعویٰ بزرگان دین کرتے ہیں کہ جو بندہ یا حیو یا قیوم کا پکا زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے اس کو پھر کبھی اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہاں سے کمی نہیں ملتی. تو آخری بات کہوں گا اور اجازت چاہوں گا، جو بندہ 2.5 لاکھ مرتبہ پڑھ سکتا ہے، سارے گھر والے مل کے پڑھیں، وہ پڑھیں اور اپنے ہر مسئلے سے جان چھڑائیں. وگرنہ چلتے پھرتے ہر نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں آپ 100 مرتبہ، 200 مرتبہ، 1 تسبیح، 2 تسبیح، چلتے پھرتے پڑھا کریں یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. عمل کریں انشاءاللہ. وہ بندہ کہتا ہے کہ جیسے ہی ہمارا یہ ختم شریف 2.5 لاکھ جو تعداد ہے پڑھا، 1 گھنٹہ نہیں گزرا کال آ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں نواز دی. تو دوستو امید ہے کہ انشاءاللہ اس وظیفے سے آپ خوب فائدہ اٹھاؤ گے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.